अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल एमन वॉइस। और तमाम वीडियोस और अपडेट्स के लिए एमन वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें और लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। जो लोग मुझसे अपनी ज़िंदगी पर बीते हॉरर वाक़ियात शेयर करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट एमन वॉइस शो हो रहा होगा, तो आप लोग मुझे वहां डीएम कर सकते हैं और अपनी स्टोरीज सेंड कर सकते हैं। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी पर बीती एक पुरस्कार कहानी, एक सच्ची आप बीती जो अपनी मिसाल आप है। तो आइए सुनते हैं। रात बहुत सर्द थी। मैं दोस्तों के साथ सिनेमा से लेट निकला। बाहर सर्दी रिकॉर्ड तोड़ रही थी, इसलिए गर्म जैकेट भी नाकाफी मालूम हो रही थी। कार पार्किंग थोड़ी दूर थी, इसलिए गाड़ी तक पहुंचते पहुंचते मेरी कुल्फी जम गई। गाड़ी में बैठते ही मैंने हीटर फुल स्पीड में चला लिया और घर के सिम निकल खड़ा हुआ। बाकी दोस्त भी अपनी अपनी गाड़ियों में निकल चले थे। सख्त भूख महसूस हो रही थी, इसलिए किसी ढाबे से खाना खाने का सोचा और रास्ते में पड़ने वाले एक छोटे से ढाबे पे गाड़ी रोक दी। रात के इस वक्त तकरीबन सारे ही होटल बंद हो चुके थे, सिर्फ छोटे मोटे ढाबे ड्राइवर्स के लिए खुले हुए थे। खाना खाने के बाद मैं दोबारा गाड़ी में बैठकर घर की तरफ रवां दवा हो गया। मेरा घर चेक नंबर 30 में पड़ता था, जो कि शहर से 15 मिनट के फासले पर था। ये एक छोटा सा कस्बा था जहाँ की आबादी बामुश्किल 2000 होगी। कस्बे से पहले एक फार्म पड़ता था जहाँ रात के इस पहर उल्लू बोल रहे होते थे। अक्सर रात को डाकू गाड़ियां लूट लेते थे और एक आध कत्ल की वारदात भी हुई थी, इसलिए इस रास्ते से गुजरते हुए खौफजदा होना एक फितरी बात थी। मैं रात को अक्सर इसी जगह से गुजरने से गुरेज करता था, मगर आज रात दोस्तों के इसरार पर फिल्म देखने रुक गया था। खैर, मैं इस फार्म के कच्चे रास्ते पे गाड़ी तेज से दौड़ाने लगा। आसपास की सारी आबादियां ख्वाब खरगोश के मज़े ले रही थीं और सुनसान रास्तों पे कभी कभी उल्लू की चीखें सुनाई देती थीं या झिंगरों और मेंढकों की टर टर की आवाज़ें आती थीं। गाड़ी तेज़ी से अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा हो गई। गाड़ी तेज़ी से अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा थी। कच्ची रोड को घने सियाह दरख्तों ने घेरा हुआ था, इसलिए गाड़ी की लाइट्स में रोड बिल्कुल वाज़ह थी। ये रोड फार्म वालों ने अपने लिए बनाई थी, मगर गांव वाले भी इसको शॉर्टकट के तौर पे इस्तेमाल करते थे, क्योंकि दूसरा रास्ता इतना लंबा था कि इस रास्ते में 2 घंटे फजूल में खर्च हो जाते थे। खैर, मैं अपनी सोच में जल्दी से फार्म क्रॉस करके कस्बे की हदूद में पहुंचना चाहता था। एक्सीलेटर पर पाँव का दबाव बढ़ता ही चला गया। फिर एकदम मुझे सड़क के वस्त में किसी इंसानी वजूद का एहसास हुआ। वो कोई 8-10 साल का बच्चा था, जो हेडलाइट्स की रोशनी से बचने के लिए एक हाथ आंखों पे रखकर दूसरे हाथ से लिफ्ट मांगने का इशारा कर रहा था। रात के इस पहर इस जगह किसी बच्चे की मौजूदगी यकीनन हैरान कुन थी। मैं हैरत में डूबा इसकी तरफ देखे जा रहा था। मेरे जहन में तरह तरह के वसवसे जन्म ले रहे थे। हो सकता है ये किसी डाकुओं के ग्रुप का मेंबर हो जो ऐसा ड्रामा करके मुझे लूटना चाह रहा हो, क्योंकि अक्सर डाकू गाड़ियों को लूटने के लिए इसी तरह के ड्रामे करते थे। लेकिन एक पल को ये ख्याल आ रहा था, हो सकता है ये सचमुच में मुसीबत में हो और लिफ्ट मांगना चाह रहा हो। ये भी हो सकता है कि वो घर से भागा हुआ कोई लड़का हो जो इधर भटक रहा हो। खैर, किसी ख्याल के तहत मैंने गाड़ी इसके पास रोक दी। अगर ये वाकई किसी डाकू के ग्रुप का होगा तो डाकू किसी भी तरह मुझे रोककर लूट सकते हैं, और अगर मैं भागने की कोशिश करूं भी तो हो सकता है वो मेरी गाड़ी पर गोलियां बरसाकर टायर ब्लास्ट कर दें
اور بھاگنے کے چکر میں بھی جان سے ہاتھ دھو بیٹھوں۔ خیر ساری صورتحال کو سامنے رکھ کر میں نے گاڑی روک لی اور دروازہ کھول لیا۔ وہ اندر آ بیٹھا۔ سردی سے اس کا وجود کانپ رہا تھا اور اس کے وجود پر ناکافی کپڑے تھے جو اس سردی کے موسم کے لیے ناموزوں تھے۔ گرم گاڑی میں بیٹھتے ہی اس نے سکون کا سانس لیا۔ کیوں کاکا، کہاں جانا ہے؟ اور اتنی رات گئے ادھر کیا کر رہے ہو؟ میں نے پوچھا۔ چاچو، میں راستے میں بھٹک گیا تھا اس لیے گھر پہنچنے میں دیر ہو گئی۔ بس تھوڑی دور میرا گھر ہے، مجھے میرے گھر اتار دیجیے گا، اس نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، مگر نہ جانے کیوں مجھے اس کی بے رونق آنکھوں سے خوف آ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں بالکل بے نور تھیں جو کہ ایسی عمر میں ناممکن تھی۔ نام کیا ہے تمہارا بچے؟ میں نے خوف پر قابو پاتے ہوئے پوچھا۔ الکارا، اس نے مختصر سا جواب دیا۔ کیا؟ یہ کیسا نام ہے الکارا؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ بس یہی نام رکھا ہے میرے ماں باپ نے، اس نے کان کھچاتے ہوئے جواب دیا۔ اچھا، گھر کدھر ہے تمہارا؟ کہاں اتاروں تمہیں؟ میں نے پوچھا۔ چاچو جب گھر آئے گا بتا دوں گا، اس نے جواب دیا۔ فارم ختم ہو رہا تھا اور آگے کپاس کے کھیت تھے جہاں سے 4-5 منٹ کے بعد قصبے کا کنواں پڑتا تھا۔ اس کنویں کے آگے ایک ٹیوب ویل تھا اور ٹیوب ویل سے 10 منٹ آگے قصبے کی حدود شروع ہو جاتی تھی۔ کنویں تک پہنچنے میں بامشکل 4 منٹ لگے۔ بس چاچو ادھر روکیں، میرا گھر آ گیا، اچانک سے وہ چلایا تو میں نے حیرت سے گاڑی روک دی کیونکہ اس جگہ کسی کا گھر تو دور کوئی کٹیا بھی نظر نہیں آ رہی تھی۔ یہاں سے گزرنا میرا معمول تھا اور اس جگہ کا پاس کے کھیتوں کے ساتھ کنویں کے ارد گرد برگد کے بڑے بڑے پیڑوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ یہ برگد کے پیڑ صدیوں سے یوں ہی کھڑے تھے۔ کدھر ہے آپ کا گھر؟ میں نے پوچھا۔ وہ سامنے، اس نے برگد کے ایک قدرے جھک کے پیڑ کی سمت اشارہ کیا۔ مجھے حیرت میں چھوڑ کر اسی لمحے وہ دروازہ کھول کر باہر جا کھڑا ہوا۔ اس کے باہر جاتے ہی کہیں سے کنواں کا گول گراتا ہوا اس کی سمت بڑھا۔ میں اس بچے کے لیے گاڑی سے باہر نکلا مگر باہر نکلتے ہی ایک خوفناک منظر نظر آیا۔ اس لڑکے کا قد تیزی سے بڑھنے لگا اور تقریباً 13-14 فٹ تک لمبا ہو گیا اور اس نے 2-3 کتوں کو پکڑ کر ہوا میں اچھال دیا۔ باقی کتے اس کی ٹانگوں سے لپٹ گئے۔ میں حیرت سے بت بنا یہ خوفناک منظر دیکھنے لگا۔ اچانک اس کے وجود نے ایک حیولے کی شکل اختیار کی اور برگد کے پیڑ کے اندر سما گیا۔ کتے واپس ہو لیے اور میرے وجود سے جیسے خون نچڑ کر زمین پر بہہ گیا ہو۔ میں نے بامشکل تمام اپنے آپ کو سنبھالا اور گاڑی میں بیٹھا۔ گاڑی میں بیٹھنے اور گھر پہنچنے تک کا سفر میرے لیے ناقابل بیاں تھا۔ تیز رفتاری سے راستے میں کئی جگہ گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہوتے ہوتے بچا۔ میں جیسے ہی گھر پہنچا سانس میں سانس آئی۔ کمرے کا دروازہ بند کر کے میں بستر میں گھس گیا اور کمبل سر تک اوڑھ لیا۔ میں زندہ بچ گیا تھا ایک جن کے ہاتھوں سے۔ اگر وہ کتے نہ آتے تو پتہ نہیں وہ جنات کا سپوت میرا کیا حشر کرتا۔ بس وہ دن اور آج کا دن، میں رات تو رات دن میں بھی اس جگہ سے نہیں گزرا اور رات کے سفر سے ہمیشہ کے لیے توبہ کر لی، توبہ کر لی، توبہ کر لی۔ جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں۔ ملتے ہیں پھر کسی اور ہارر اسٹوری کے ساتھ۔ سو اسٹے ٹیونڈ۔ اللہ حافظ۔